फमन कुन्तु मौला फाजा अली मौला, कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला, जिसका मैं महबूब हूँ उसका अली महबूब। कान रफ़ज़न हुब्बी आले मुहम्मदिन फलिशद्दि सक़लानी अन्नी राफ़िदी, अगर बिलफर्ज आले मोहम्मद से मोहब्बत का नाम राफ़िज़ी होना है, ए जिन्नो इंस मेरी इस बात पर गवाह हो जाओ मैं राफ़िज़ी। सानिहा करबला वो हादसा है जिसे उम्मत कभी बुला नहीं सकती। जिंदा कौमें हमेशा अपने माजी को याद रखती हैं, क्योंकि इसकी वजह से उम्मत की जमीयत टूटी। शुरू में ये पॉलिटिकल इख्तलाफ था, आज ये अकायद नजरियात का भी इख्तलाफ बन गया। इसके मुतल्लिक़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही पेश गोई फरमा दी थी। फ़ज़ाइल सहाबा इमाम अहमद बिन हम्बल किताब में हदीस मौजूद है। मौला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कुछ लोग मेरी मोहब्बत में इफ़रात के सबब जहन्नम में जाएंगे और कुछ लोग मुझसे बुग़्ज़ रखने की वजह से जहन्नम में जाएंगे। फ़ज़ाइल सहाबा में एक और हदीस मौजूद है। मौला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मुझे बुनियाद बनाकर दो तरह के लोग हलाक होंगे, एक मेरी मोहब्बत में गलूब करके, दूसरे मेरी नफरत में गलूब करके। सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है। अम्मा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा फरमाती हैं कि एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले। आपके जस्ते अतहर पर काले रंग की चादर थी। पहले हजरत हसन अलैहिस्सलाम आए, आपने उन्हें चादर में लिया। फिर हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम आए, आपने उन्हें चादर में लिया। फिर सईदा फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा आई, आपने उन्हें चादर में लिया। फिर मौला अली आए शेर खुदा अलैहिस्सलाम, आपने उन्हें चादर में लिया। फिर आपने सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 तिलावत फरमाई, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। ए नबी के घर वालों, अल्लाह तो चाहता है कि तुमसे हर तरह की नापाकी दूर कर दे, तुम्हें खूब पाक साफ कर दे। सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है कि जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद गवर्नर यजीद के सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक काट कर पेश किया गया, तो उस बदबख्त ने उसके ऊपर छड़ी मारी। पास हजरत अनस इब्न मालिक खड़े थे। वहां कहा, ए बदबख्त, हुसैन इब्न अली वो हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा मुशाबहत रखते थे। अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूं। अबू अब्दुल्ला फरमाते हैं कि एक मरतबा वो मौला अली के साथ सफर पर थे। सफीन की तरफ जाते हुए नैनवा के करीब पहुंचे तो मौला अली ने पुकार कर फरमाया, ए अबू अब्दुल्ला, फराग के करीब रुक जाना। मैंने अर्ज की, खैरियत है? आपने फरमाया कि एक मरतबा मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, आपकी आंखों से आंसू रमा थे। मैंने अर्ज की, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, आपकी हालत किसने की है? क्या आपको किसी ने गुस्सा दिलाया है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी कोई बात नहीं है। अभी जिब्राइल अमीन आए थे, उन्होंने मुझे कहा कि हुसैन इब्न अली को फरात के किनारे शहीद कर दिया जाएगा। बस उसी वजह से मैं अपने आंसू पर काबू नहीं कर रहा। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि एक मरतबा दोपहर के वक्त उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत हुई। आप परेशान थे, चेहरा आलूद था, बाल मुबारक बिखरे हुए थे। आप के हाथ में बोतल थी, आप कुछ तलाश कर रहे थे। मैंने पूछा, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या है? तो आपने फरमाया कि सुबह से हुसैन और उसके साथियों का खून इकट्ठा कर रहा हूं। रावी हदीस कहते हैं कि हमने वो दिन और तारीख नोट कर ली। फिर उसी दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया, जिस दिन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने ख्वाब देखा था। सही बुखारी के अंदर आता है कि हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु ने फतह मक्का के मौका पर वाशी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निगाह उठाई, पूछा, वाशी? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कातिल हमजा? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वाशी, तेरा ईमान कबूल है, क्या तू ऐसा कर सकता है कि मुझे अपनी शक्ल न दिखा? उसका ईमान भी कबूल कर लिया, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में कातिल हमजा का दुख मौजूद था। आपने कहा, क्या तू ऐसा कर सकता है कि सारी जिंदगी अपनी शक्ल न दिखा मुझे?
پھر پوری زندگی وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا نہیں کیا. المستدرک للحاکم کے اندر حدیث موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے بعد تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, اگر تم اس کے اوپر عمل پیرا ہوگے تو تم کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. ایک اللہ کی کتاب, دوسرا میری سنت. صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے, حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ غدیر خم کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ ارشاد فرمایا. آپ نے فرمایا اے لوگو آگاہ ہو جاؤ, میں بھی ایک انسان ہوں, قریب ہے کہ اللہ کا قاصد میرے پاس آئے, میں اس کی دعوت قبول کر لوں. میں اپنے بعد تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, اگر تم اس کے اوپر عمل پیرا ہوگے تو تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اس میں سے ایک چیز اللہ کی کتاب, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے, اپنا تعلق اس کے ساتھ جوڑو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے. جو اسے پکڑے گا ہدایت پر ہوگا, جو اسے چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا. دوسرے میرے اہل البیت, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں. مسند احمد کے اندر حدیث موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے موقع پر دو درختوں کے درمیان نماز ظہر ادا فرمائی. پھر آپ نے مولا علی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑا. پھر صحابہ سے پوچھا کیا تم نہیں جانتے کہ میں مسلمانوں کی جانوں پر ان کی جانوں سے بھی بڑھ کے حق رکھتا ہوں؟ سب نے کہا کیوں نہیں. پھر آپ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 تلاوت فرمائی, النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم, نبی مومنین کی جانوں پر سب سے بڑھ کے حق رکھتے ہیں. پھر آپ نے مولا علی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑا اور پھر فرمایا من کنت مولا فاذا علی مولا, کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا, جس کا میں محبوب ہوں اس کا علی محبوب. پھر آپ نے فرمایا اے اللہ جو علی سے محبت رکھے تو اس سے محبت رکھ, جو علی سے بغض رکھے تو اس سے بغض رکھ. صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مولا علی کہتے ہیں اس ذات کی قسم جس نے دانے کو پھاڑ کر روح کو تخلیق دی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا تھا اے علی مومن ہی تجھ سے محبت کرے گا, منافق تو تجھ سے بغض رکھے گا. المستدرک للحاکم کے اندر حدیث موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی شخص پوری زندگی مقام ابراہیم کے درمیان کھڑا ہو کر نمازیں پڑھتا رہے, روزے رکھتا رہے, اگر اللہ کے ساتھ قیامت والے دن اس حال میں ملاقات کرے کہ ہم اہل البیت کا بغض اس کے دل میں ہوا تو سیدھا جہنم میں جائے گا. امام شافعی رحم اللہ تعالیٰ کا ایک قول ملتا ہے دیوان شافعی میں, فرماتے ہیں ان کان رفضا حب آل محمد فلیشد الثقلان انی رافضی, اگر بالفرض آل محمد سے محبت کا نام رافضی ہونا ہے, اے جن و انس میری اس بات پر گواہ ہو جاؤ میں رافضی. مشکات شریف کے اندر حدیث موجود ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن و حسین دنیا میں میرے دو پھول ہیں. مشکات شریف کے اندر ایک اور حدیث موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. اے اللہ تو اس سے محبت رکھ جو حسین سے محبت رکھے, حسین میری اولاد میں سے ہے. قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا, جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچاتے ہیں ان پر اللہ کی دنیا اور آخرت میں ان پہ اللہ کی لعنت, ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے.